नादरीन अस्सलाम वालेकुम, आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाज़िर है। नादरीन, जुर्रतमंद और दलेर सियासतदान मुस्तफ़ा नवाज़ खोकर जो हक और सच की बात कहने से कभी पीछे नहीं हटता, उसके अंदर खौफ नाम की कोई चीज़ नहीं है। आज उसने मुनीर फ़रूक के प्रोग्राम में मुस्लिम लीग नून का रहनुमा मुसद्दक मलिक उसके सामने नवाज़ लीग का जनाजा निकाल दिया और हकीकत बता दी कि ये इलेक्शन किस तरह हुआ है, इस इलेक्शन में कहाँ कहाँ किस किस तरह धांधली जो है वो की गई है। जो अभी ये लोग कह रहे हैं कि अगर हम धांधली कर सकते थे तो हम सारी अपनी सीटें क्यों ना निकाल लेते। इस पर मुस्तफ़ा नवाज़ खोकर ने इनको वाज़ेह बता दिया है कि ये ड्रामा आपने क्यों किया है। वीडियो मुलाज़ा फरमाएं, फिर इस पर मुकम्मल तफ़सील आपके सामने रखते हैं। Let me take it 40 to सर 45 है, जी बट लेट मी टेक इट टू खोखर साहब। खोखर साहब ने खुद इंतखाब लड़ा है। खोखर साहब, बात ये है, ये पहले भी हुआ है, 2013 में भी यही आर्गुमेंट था। मुस्लिम लीग नून के खिलाफ कहा जाता था कि इन्होंने धांधली की, धांधली से आए, 4 हलकों की बातें हुई, लेकिन फिर ये आर्गुमेंट दिया जाता था कि भाई आप केपी में हुकूमत बना रहे हैं तो क्या वहां धांधली नहीं हुई। बाय एंड लार्ज ये आर्गुमेंट रिपीट हो रहा है, बट इस टाइम इसका मैग्नीट्यूड बहुत ज़्यादा है। आपने इंतखाब खुद लड़ा है, क्या ये इंतखाब मुस्लिम लीग नून के हक में रिग किया गया, या उनका आर्गुमेंट ये मौजूद है कि हमारे तो जी इतने नामवर लीडर हार गए अपना हलका, कुछ कह रहे हैं धांधली हुई, कुछ थे जिन्होंने कंसीड कर लिया कि जी वाकई हम फेयर हारे हैं, जैसे ख्वाजा साद रफीक साहब है। तो फिर धांधली हुई या ना हुई? पहले तो मैं जवाब देना चाहूंगा जो डॉक्टर साहब ने भी कहा और आपके सवाल का जी एक हिस्सा था कि जो नामवर लीडर मुस्लिम लीग नून के हारे हैं फिर वो कैसे हार गए। कल गालिबन अंसार अब्बासी साहब का एक कॉलम छपा है जंग अखबार में, जी जिसका उन्होंने टाइटल रखा था सियासत के खूबसूरत चेहरे। ख्वाजा साद रफीक साहब के बारे में उन्होंने लिखा कि उन्हें इस तरह की ऑफर दी गई इलेक्शन जिताने की कि उनका भी फॉर्म 47 बदल दिया जाए, लेकिन उन्होंने एक बावकार अंदाज में उससे इनकार किया और उन्होंने कहा कि नहीं, वो नहीं चाहते कि उन्हें जिताया जाए, बल्कि वो जो रिजल्ट आया है हल्के के अवाम ने उन्हें मैंडेट नहीं दिया, वो उसको कबूल करते हैं। ठीक। इसी तरह मैं आपको बावसूख और अथॉरिटी के साथ ये मैं कह सकता हूँ कि खुर्रम दस्तगीर लक साहब को भी यही ऑफर दी गई थी, लेकिन उन्होंने भी ये फैसला किया कि नहीं, मैं हल्के का मैंडेट मुझे नहीं मिला और मैं भी बावकार तरीके से अपनी हार को एक्सेप्ट करता हूँ। तो जहां पर ये बड़े लोगों के नाम लिए जा रहे हैं, उसके पीछे एक और भी कहानी है ठीक। और वो अंसार अब्बासी साहब ने कल अपने कॉलम में भी लिखी। ठीक। बाकी जहां पर आप अपर पंजाब पूरा उठाकर देख लें, उस पूरे अपर पंजाब के अंदर इस्लामाबाद की जो तीनों सीटें हैं, या अटक की हो जाए, जेलम की हो जाए, चकवाल की हो चकवाल जाए। की हो जाए, पिंडी की हो जाए, वहां पर फॉर्म 45 एक अलग तस्वीर पेश कर रहा है। और फॉर्म 47 जिस तरीके से बाहर आए उसके अंदर विनर्स और थे। लाहौर में आप मियां नवाज शरीफ साहब का हल्का उठाकर देख लें कि फॉर्म 47 के ऊपर जो एक मज़ाक़ा खेज किस्म की जो सूरत हाल सामने आई, जिसका मीडिया में काफी तिया पांचा भी किया गया, जी उस फॉर्म 47 का मियां नवाज शरीफ साहब के हल्के का, कि जिसमें 3 उम्मीदवारों के सिर्फ 0 वोट आए, यानी कि उन 3 उम्मीदवारों ने अपने हक में भी वोट खुद से ही नहीं डाला। ठीक। तो इतना मज़ाक़ा खेज किस्म का फॉर्म 47 था मियां साहब के हल्के का। फिर इसी तरह आप कराची उठाकर देख लें, पूरा का पूरा कराची जो है, पीपल्स पार्टी ऑन रिकॉर्ड है कि कराची के जो नताइज हैं वो बदले गए। बलूचिस्तान पिछले जब से इलेक्शन हुए 8 तारीख से अभी तक पैरालाइज्ड है, तमाम कौमी शाहराहें वहां पर बंद है। या ईरान अफगानिस्तान के साथ जो शाहराहें पाकिस्तान को जोड़ती हैं वो बंद है। वहां की नेशनलिस्ट पार्टी सड़कों पर है। तो इस मुल्क में जो जो मैग्नीट्यूड है इन इलेक्शंस का, पीर साहब का बयान अभी आपने सुनाया, जी जीडीए अपनी जगह पर एहतजाज काफी करें। एहतजाज कर रही है, मुजामत करने का इरादा रखती है। तो इलेक्शंस, फिर उसके ऊपर इलेक्शनों के बाद जो स्टेटमेंट्स आई, अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से जो स्टेटमेंट आई, पहली दफा हुआ कि यूएन के सेक्रेटरी जनरल ने स्टेटमेंट दी, अमेरिका के स्टेट डिपार्टमेंट से आई, यूके से आई, बिल्कुल। यूरोपियन यूनियन से आई, जिसमें सारों ने जो इलेक्शन का इनेकाद था उसके ऊपर अपनी रिजर्वेशंस का इजहार किया। अब सिर्फ अकेली एक लीग नून है कि जो कह रही है कि नहीं, इलेक्शंस ठीक हुए हैं और पावर नहीं, बट पॉलिटिक्स में उलझे डॉक्टर साहब हुए। तो डॉक्टर मुसद्दक मलिक साहब तो ये नहीं कह रहे, बट सवाल ये है कि खोर साहब, पहले आर्गुमेंट 2018 में ये था, हम मुतअद्दिद प्रोग्रामों में हम सारे बैठकर यही बात करते रहे कि इमरान खान को लाने के लिए जो कुछ हुआ और जो ज़्यादतियाँ मियां नवाज शरीफ के साथ की गई उसके बेनिफिशरी इमरान खान बने। आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पर ये बात तो मौलाना फजल रहमान साहब कह रहे हैं कि मौलाना के इमरान खान के साथ जो हुआ चले वो हो गया, लेकिन आज
میاں نواز شریف صاحب بینیفیشری بن رہے ہیں یا ان کی جماعت بن رہی ہیں اور وہ نئے لاڈلے ہیں، مولانا فضل الرحمان صاحب کی طرف سے آنا اس کی کیا اہمیت ہے آپ کی نظر میں؟ دیکھیں اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے، پوری الیکشن کیمپین اور اس سے پہلے بھی جو مسلم لیگ نون کے جتنے لوگ تھے انہوں نے تاثر یہی کریٹ کیا، کھلے عام یہ بات کہتے رہے کہ جی ساڈی گل ہو گئی ہے، اور اس تاثر کے ساتھ انہوں نے الیکشن لڑا۔ اور پھر ساتھ ہی ساتھ جہاں پر مولانا فضل الرحمان صاحب کا تعلق ہے تو وہ مولانا صاحب ان کے پرانے اتحادی رہے ہیں، بہت سی چیزوں سے واقف ہیں، اور جو 2018 کا الیکشن تھا آپ نے درست نشاندہی کی۔ میرا یہ خیال ہے کہ 2018 میں عمران خان صاحب کو فنشنگ لائن کے قریب پہنچانے کے لیے دودھ میں پانی ملانا پڑا، اور اس دفعہ صورتحال یہ تھی کہ مسلم لیگ نون کو فنشنگ لائن تک پہنچانے کے لیے پانی میں دودھ ملانا پڑ رہا ہے، اور یہ الیکشن اتنا متنازع ہو گیا ہے کہ جہاں پر پوری دنیا اس کے اوپر اپنی ریزرویشنز کا اظہار کر رہی ہے، وہاں پر صرف مسلم لیگ نون ہے جو سمجھتی ہے کہ بڑے شفاف الیکشنز ہوئے۔ میاں صاحب خود اب جو وزارت عظمیٰ کے امیدوار تھے نہیں رہے ان الیکشنز کے نتیجے میں، شہباز صاحب دیگر جماعتوں کے ساتھ مل کر جو حکومت سازی کے عمل میں شریک ہیں، یہ ایک مائنورٹی گورنمنٹ ہوگی، اور مائنورٹی گورنمنٹ کس طریقے سے پاکستان میں اصلاحات لے کے آ سکے گی، پولیٹیکل کرائسس کیا ختم ہو پائے گا جب آپ ایک بڑی جماعت اس کے مینڈیٹ کو ڈینائی کرتے ہیں، ان کے مینڈیٹ کو آپ کلپ کرتے ہیں، ٹرم کرتے ہیں، تو اس کے نتیجے میں ایک پولیٹیکل کرائسس تو بڑھتا چلا جائے گا۔ اور میں مستقبل میں ایک اتحاد بنتے ہوئے دیکھ رہا ہوں کہ جس میں بلوچستان کی سیاسی جماعتیں، سندھ سے جی ڈی اے اور مولانا فضل الرحمان صاحب، تحریک انصاف، اور یہ ایک اتحاد بننے جا رہا ہے جو اس حکومت کو چلنے نہیں دے گا۔ ہمیں جو ضرورت تھی سیاسی استحکام کی تاکہ ہماری معیشت میں بھی استحکام آ سکے، وہ انفارچونیٹلی ملتا نظر نہیں آ رہا۔ ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی، ناظرین مصطفیٰ نواز کھوکھر جیسے لوگوں کی ملک پاکستان کو بڑی سخت ضرورت ہے۔ مصطفیٰ نواز کھوکھر کا ایماندار اور اچھے لوگوں میں شمار ہوتا ہے۔ مصطفیٰ نواز کھوکھر نے واضح کر دیا ہے کہ مسلم لیگ نواز جو ہے اس نے کوئی کسر نہیں چھوڑی، دھاندلی میں پوری کوشش تھی، وہ ہر اپنے کینڈیڈیٹ کو جتوانا چاہتے تھے، لیکن کچھ ایسے باضمیر انسان بھی موجود ہیں نواز لیگ میں جنہوں نے خود کہہ دیا کہ ہمیں جیت نہیں چاہیے کیونکہ ہمیں عوام نے ریجیکٹ کر دیا، رد کر دیا، نہیں آ رہی ہوئی جیت تو ہم نہیں چاہتے۔ ناظرین اس وقت مسلم لیگ نواز جو ہے وہ کشمکش میں چل رہی ہے، پیپلز پارٹی کے ساتھ وہ اتحاد کرنے جا رہی ہے، لیکن یہ ایک وقتی ان کا اقتدار ہوگا، یہ کوئی لانگ ٹائم نہیں چل سکتا۔ دوسری جانب جو ہے پی ٹی آئی، جے یو آئی اور اے این پی وغیرہ وہ اکٹھی جماعتیں ہو کر ایک مضبوط اپوزیشن بنائیں گی، جس طرح کہ مصطفیٰ نواز کھوکھر نے بتا دیا ہے، اور یہ کیا کر لیں گے جب سامنے ایک مضبوط اپوزیشن بیٹھی ہو تو وہ ان کو چلنے نہیں دیں گے۔ ناظرین یہ جتنے بھی وہ چٹ کنڈے انہوں نے استعمال کر لیے ہیں یا جتنی بھی اس ظالمیت اور جبری ظلم کے تحت یہ حکومت بنانے کی تیاری میں لگے ہوئے ہیں، کیونکہ اس وقت ملک کے پاکستان کے تمام طاقتور قوتیں ان کے ساتھ ہیں، اور انہی قوتوں نے ان کو یقین دلایا تھا کہ ہم آپ کو یہ اقتدار ہر صورت لے کے دیں گے، اور وہی وہ اپنا کردار جو ہے وہ ادا کر رہے ہیں۔ ویسے تو ان کے پاس نہ کوئی مقبولیت ہے اور نہ ہی کوئی مینڈیٹ ہے، عوام کا چوری کیا ہوا مینڈیٹ ہے، اسی چوری مینڈیٹ کے ذریعے انہوں نے یہ چند ایک جو سیٹیں نکالی ہیں، اور اب یہ دو پارٹیاں اکٹھی ہو کر ملک پاکستان پر قبضہ کرنا چاہتی ہیں۔ لیکن میں سلام پیش کرتا ہوں مصطفیٰ نواز کھوکھر کی جرأت کو۔ مصطفیٰ نواز کھوکھر نے جتنی باتیں کی ہیں وہ بالکل سچ پر مبنی ہیں۔ دیکھ لیں آگے سے مصدق ملک صاحب کی کس طرح بولتی بند ہوگی، ایک سوال کا بھی جواب انہوں نے نہیں دیا، یا کوئی بات کہہ دیتے کہ نہیں کھوکھر صاحب یہاں سے آپ بات غلط کر رہے ہو۔ ناظرین اللہ تعالیٰ کھوکھر صاحب اور اس طرح کے جو اور بھی لوگ ہیں ان کی عمر دراز کرے اور ہمارے ملک پاکستان کو اپنی حفاظت میں رکھے۔ ناظرین اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں قیمتی رائے دیجیے، اور اگلی ویڈیو تک اپنے میزبان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔